हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खुदावंद के फजल करम से खैरियत से होंगे और शुक्र है खुदावंद का कि हम भी खैरियत से हैं। और यहाँ पर सुबह सुबह जो है ना वो संडे का दिन था, तो हम लोग नाश्ता बना रहे थे। तो ये स्पेशल पराठे बना रही थी मैं, काफ़ी कड़क कड़क पराठे बना रही थी, क्रिस्पी क्रिस्पी, क्योंकि संडे का दिन होता है तो हर माँ का यही होता है अपने बच्चों के लिए अच्छे से अच्छा नाश्ता बनाए, क्योंकि स्कूल की छुट्टी होती है और बच्चे थोड़ा लेट उठ रहे होते हैं। तब मैं ये फटाफट से मैंने इनके लिए नाश्ता बनाया और साथ में कड़क सी चाय बनाई। तो हमने बहुत अच्छे से एंजॉय करके नाश्ता किया। तो बाकी ये सब काम तो चलते रहते हैं, ज़िंदगी का हिस्सा है। और आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि हसद और जलन। आपने थंबनेल देख ही लिया होगा कि हसद और जलन ये दो ऐसी तकलीफ़ है, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिससे हमें सिर्फ़ परेशानी होती है। हम अगर किसी से हसद कर रहे होते हैं, अगर जल रहे होते हैं उससे, या फिर उससे हम लोग कतरा रहे होते हैं, तो इससे हम क्या बिगड़ता है? अगले बंदे का कुछ भी नहीं बिगड़ता, सिर्फ आप अपना दिमाग ख़राब करते हो। तो मेरे ख्याल में तो ये नहीं होना चाहिए कि आप किसी के किस चीज़ को देख के अपने दिल ही दिल में परेशान हो रहे होते हो कि उसके पास बहुत कुछ है और मेरे पास कुछ भी नहीं है। तो अपनी ज़िंदगी में ये अपनी ज़िंदगी में अपनाएं कि जो आपके पास है, जितना आपके पास है उसे खुश दिली से अपनाएं, ताकि आप हर चीज़ के लिए जो है वो खुदा से मांगा करें। इंसानों से तो कल करना छोड़ दे, क्योंकि इंसान को कुछ भी नहीं दे सकता। तो ऐसे ही जलना और कटना ये सब बहुत बुरी बातें हैं। खुदा का शुक्र है कि खुदा ने मुझे इस चीज़ से बहुत दूर रखा हुआ है, क्योंकि मैं जब छोटी भी थी टीनेज थी, तो मैं कभी भी किसी को चीज़ को देखकर मेरे दिल में जलन या हसद नहीं होता था कि यार ये इतनी प्यारी है, या ये इतनी खाते पीते हैं, या इनके पास इतना ज़्यादा पैसा है, गाड़ियाँ हैं। तो ऐसा कभी मेरे साथ नहीं हुआ। मैं इस चीज़ के लिए खुदा की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। और मैं हमेशा अपने ऊपर वालों के बारे में नहीं सोचती, मैं उनको नहीं देखती थी। मैं हमेशा अपने नीचे जो मुझसे ज़्यादा गरीब लोग हैं, मैं उनको हमेशा देखती थी। और एक ईमानदार जो होता है वो यही करता है, क्योंकि वो ये देखता है कि यार ये तो चलो खुश है, इससे तो इंसान देख के खुश हो रहा था, चलो अपने घर पे खा पी रहा है, अच्छा घूम फिर रहा है। लेकिन जो गरीब हैं उनको देख के मैं परेशान ज़रूर हो जाया करती थी। मैं उनके लिए दुआ करती थी कि खुदा करे कि इनकी परेशानियां दूर हों। खुदा करे जो लोग इतनी मुश्किल में होते हैं, जिनका अपना घर नहीं होता, जिनको खाने के लिए मुहैया नहीं होता, वो कितनी मुश्किल से ज़िंदगी गुजारते हैं। जब मैं ऐसी कोई भी सिचुएशन देखती थी लाइफ में या फिर किसी ड्रामाज़ में भी, तो मेरा दिल परेशान हो जाता था। मैं हमेशा यही सोचती थी कि खुदारा इनको भी दे, इनको भी तौफीक दे कि ये अच्छा खाएं पिएं, अपने बच्चों के साथ खुश रहें, खुशियाँ मनाएं। तो अगर आपका दिल भी ऐसा है तो आप बहुत ही खुश रहते हो अपने आप में। आप कभी भी किसी को परेशान देख के और तकलीफ़ में देखकर जो है परेशान होते हो, तो खुदा से दुआ करते हो, तो खुदा कितना खुश होता है। खुदा फिर खुदा के सामने तो कुछ भी छुपा हुआ नहीं। इंसानों से तो हम छुपा सकते हैं, लेकिन खुदा से हम कुछ नहीं छुपा सकते। और इन्हीं हसद भरी नज़रों से देखना, किसी को हसद से ये कहते रहना कि यार उसके पास गाड़ी है, पैसा है, बंगला, तो उसका है यार, हमारा नहीं है। शुक्र है खुदावंद का, हमें हमारे पास जो है, जितना है, हम खुश हैं। और खुदा करे कि एक दिन हमारे पास भी आएगा वो सब कुछ। हम खुदा से मांगेंगे तो क्यों नहीं खुदा देगा। खुदा देने की ताकत रखता है, कुदरत रखता है। तो मैं तो हमेशा खुदा से ही मांगती हूँ। और मैं अपने देखने वालों को भी यही कहूँगी कि आप भी जो है वो खुदा से मांगे। बेफजूल अपना दिमाग ख़राब कर रहे हो, ये सोच सोच के मीडिया के ऊपर इतना ज़्यादा जो फोकस करते रहते हैं बंदा। एक एज होती है जब इंसान जो है वो यंग होता है, तो उसके पास उसके बहुत सारे ख्वाब होते हैं, बहुत सारे उसके अरमान होते हैं, और वो ये देख रहा होता है और दुनिया को, वो नई नई दुनिया को देखता है और नई नई चीज़ें सीख रहा होता है। तो वो बहुत जल्दी जल्दी इन चीज़ों को वो हासिल करने की कोशिश करता है। तो ये सब चीज़ें जो है ये विरासत में जिन लोगों को मिली हुई हैं उनको खुदा और दे, और जिनके पास नहीं है खुदा उनको भी दे। मैं तो यही कहूँगी। बाकी ये है कि जब से हमारे अब्बा की डेथ हुई है तो तब से यकीन जाने किसी भी हमारे जो चाचा हैं, पता चलता है अब पता चलता है कि चाचा चाचा होता है।
کیونکہ جب باپ تھا تو ان سب چیزوں کی ہمیں پرواہ نہیں تھی. ہمارا باپ ہمارے سر پہ چھایا کر دیتا تھا. بے شک وہ تھوڑا غصے والا تھا, جھگڑا کرتا تھا, لیکن آج احساس ہوتا ہے کہ یار واقعی ہم لوگ اس وقت اپنے باپ کی شاید اتنی اہمیت نہیں جان پائے. ہم اپنے باپ سے بھی جھگڑا کرتے تھے اپنے چاچاؤں کے لیے کہ یار ان کا رشتہ ہم سے خراب نہ ہو, ہمارا باپ ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ کرے. لیکن آج جب احساس ہوتا ہے نا, جب ان کے پاس سے بھی گزرتے ہیں, ان کو سلام بھی کرتے ہیں تو وہ منہ چڑھا کے گزر رہے ہوتے ہیں, تو بہت دل میں دکھ ہوتا ہے کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں. کیونکہ ان کے دل میں ہمارے لیے محبت نہیں ہے, ان کے دل میں خدا خوفی بھی شاید نہیں ہے. کیونکہ اگر انسان یہی سوچتا ہے نا یار یہ میرا رشتہ نہیں تو خدا خوفی ہی صحیح, جب انسان کسی کو سلام کرتا ہے تو اس کا جواب دینا یہ ہمارے اوپر جو ہے نا فرض ہوتا ہے. کیونکہ ہم لوگ خدا کو ماننے والے ہیں, مسیح کو ماننے والے ہیں, اور جو یہ ایسے منہ چڑھا کے ہم لوگ ادھر ادھر گزر جاتے ہیں, کسی کی سلام کا دعا نہیں دیتے, تو یہ اچھی بات ہے نہیں. اس کا جواب بھی آپ کو دینا ہوگا, کیونکہ سلام کا مطلب آپ کے اوپر سلامتی ہوتی ہے. جب آپ کسی کو سلامتی دیتے ہو تو آپ کو ریٹرن کو اسلام کا جواب دیتا ہے, تو وہ واپس اس کے اوپر سلامتی آتی ہے. لیکن یہ اگر ہم لوگ کر رہے ہو تو یہ تو ہم اپنے لیے کر رہے ہیں نا, ہم اپنے اچھے کے لیے کر رہے ہیں. بے شک آگے کا بندہ جو ہے وہ آپ کو رسپانس نہیں دے رہا, وہ آپ کو نہیں سمجھ رہا, تو وہ بھی خدا دیکھ رہا ہے. کیونکہ ہمارے دل میں کسی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, خدا جانتا ہے. ہم نے خدا کو جان دینی ہے. ہم نے کبھی کسی کے لیے اپنے دل میں بغض نہیں رکھی, کبھی کسی کے لیے برا نہیں سوچا. تو ایسا کرنے سے نا صرف آپ اپنا ہی نقصان کرتے ہو. اپنے دل میں جتنی مرضی آپ باتیں بنا لو, جتنے مرضی آپ جو ہے نا وہ یہ چیز کو آپ سمجھ کے بیٹھے رہو کہ ہم بہت بڑے ہیں, ہم بہت اونچے ہیں, ہمارا رتبہ بہت اونچا ہے, تو رتبہ انسان کا ان چیزوں سے نہیں اونچا ہوتا. رتبہ انسان کا تب بڑا ہوتا ہے, انسان تب بڑا ہوتا ہے جب وہ چھوٹوں سے پیار کرتا ہے, جب وہ چھوٹوں کے سر پہ پیار دیتا ہے, تب اس کا رتبہ بڑا ہوتا ہے, خدا کی نظر میں بھی اور انسان کی نظر میں بھی. تو میں ایسے لوگوں سے جو ہے نا بہت ہی, اب میں نے یہی سوچا ہے کہ ایسے لوگوں سے آپ کو بھی کترانا چاہیے. ظاہری بات ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ سور کے آگے موتی ڈالنے والا کام ہے, کہ جس کو خدا کی باتوں کی سمجھ ہی نہیں ہے اس کو آپ خدا کی باتیں سمجھا رہے ہو نا, تو وہ سوروں کے آگے موتی ڈالنے کے, سچے موتی جسے خدا کا کلام کہا گیا ہے, وہ ڈالنے کی بات ہے. کہ جو آپ کو نہیں سمجھتے آپ ان سے کترانا شروع کر دو, کیونکہ یہی صحیح ہے. میرے خیال میں تو یہی صحیح ہے. آپ خود کو اپنا پریشان کرتے ہو, ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہو, ایسے لوگوں کے ساتھ پیچھے بھاگ رہے ہو جو آپ کو آپ کی قدر نہیں جانتے, جو آپ کے پیار کو, جو آپ کے رشتے کو نہیں سمجھ رہے. تو ایسے لوگوں سے آپ نا دور ہی ہو جاؤ. کیونکہ ایسے لوگوں کے پاس جانا اور ان کے ساتھ اپنا جو ہے نا پیار کی امید رکھنا, یہ میرے خیال میں تو بہت فضول کی باتیں ہیں. اور باقی یہ خدا سب کو دے, خدا دینے کی طاقت رکھتا ہے اور خدا ہی دیتا ہے. بھئی ہم تو خدا سے ہی مانگتے ہیں, اور بے شک ہمارا جسمانی باپ نہیں ہے تو کیا ہوا, ہمارا آسمانی باپ تو ہے نا. انسان تو انسان کو نہیں سمجھتا پر وہ ہے نا. تو جس کا بھی ماں نہیں ہے یا باپ نہیں ہے, کیونکہ ہماری تو ماں بھی نہیں ہے باپ بھی نہیں ہے, تو میں ان سے یہی آج کے جو ہے نا میرا ٹاپک میں یہی کہوں گی کہ آپ کبھی بھی انسانوں کے اوپر جو ہے نا اپنا زندگی کا فوکس نہیں کیا کیجیے. ان کو جو ہے نا ان کے اوپر بھروسہ نہیں کر کے آپ اپنی زندگی کو آگے بڑھانا, کبھی بھی ان کے اوپر آپ ٹرسٹ نہیں کرنا. کیونکہ انسان کو دھوکہ ہی دیتا ہے. انسان کو صرف وہ وقتی طور کے لیے کہتے ہیں نا گدھے کو باپ بنانا, وہ کرتا ہوتا ہے اور کچھ نہیں. میرے خیال میں تو یہ سب کچھ نہ دکھاوا ہے. اور آج زندگی کے اس جو دور ہے نا, اس عمر میں جا کے مجھے اس چیز کی سمجھ آئی ہے کہ رشتوں کے ساتھ نبھانا اور رشتوں کے ساتھ. لیکن میں تو یہی کہوں گی کہ میں کسی بھی رشتے کو اتنا اگنور نہیں کروں گی. بے شک میں بھابھی ہوں, ماں ہوں, چاچی ہوں, تائی ہوں, جو بھی ہوں, تو میں اپنے جو ہے نا کوشش کروں گی. اور یہ دیکھیے یہاں پہ ہم آئے ہیں اپنے بچوں کے لیے شاپنگ کرنے, تو باتوں میں یہی میں جشن آزادی ہے پاکستان, باقی یہ خوش رہے, خوشیاں بانٹے. کیونکہ زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے. آپ ایسے جلل کٹ کے صرف آپ اپنے دماغ کو خراب کرتے ہو. تو خوش رہو اور خوشیاں بانٹو اپنوں کے ساتھ, اپنے بچوں کے